आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। एक नई और बहुत ही दिलचस्प और शायद मुतनाज़ा पेशरफ्त हुई है हुकूमती हलकों की जानिब से। जनरल राहील शरीफ के उस कैरेक्टर को, उस इमेज को चैलेंज किया जा रहा है जो पाकिस्तान के अवाम में सरायत कर गया, ख़ास तौर पे उस दौर में जब वो पाकिस्तानी फ़ौज के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे। जनरल रिटायर्ड राहील शरीफ कोई बहुत बड़े हीरो नहीं थे, बल्कि एक आम इंसान थे, आम पाकिस्तानी थे। ये वो सोच है, ये वो फिक्र है, या ये वो तासुर है, इमेज है जो हुकूमत की अहम शख्सियतों में साबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के हवाले से पेवस्ता है। लगता यह है कि अब हुकूमती हल्के उस इमेज के हवाले से अपनी सोच को आया कर रहे हैं और इसका आज बाकायदा आगाज हो गया है। हमारी इत्तलात के मुताबिक ये सिर्फ इब्तिदा है। अब से लेके आइंदा आने वाले चंद महीनों में, आइंदा आने वाले कई सालों में ये चीजें सामने आती रहेंगी जो कि बराह रास्त चैलेंज करेंगी जनरल राहील शरीफ के उस इमेज को जो पाकिस्तान के अवाम में पेवस्ता है। इसीलिए आज इसका आगाज हुआ है और बराह रास्त इसका पहला निशाना उनकी वो खिदमात बनी है, वो उनकी सर्विसेज को बनाया गया है जिसके जो कि सबसे ज्यादा उनके इमेज को बेहतर बनाने में जिसका किरदार रहा है, वो पाकिस्तान में अमन अमान की सूरत हाल और ख़ास तौर पे कराची में बेहतर हुई जो अमन अमान की सूरत हाल है, उस हवाले से आज बाकायदा तौर पे कहा गया इंतहाई अहम शख्सियत की जानिब से, सिंध के गवर्नर की जानिब से, वज़ीर आज़म जनाब नवाज शरीफ के इंतहाई अहम मोतबद ख़ुसूसी की जानिब से कि कराची के अमन का क्रेडिट जनरल राहील शरीफ को नहीं बल्कि वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को जाता है। कराची ऑपरेशन का जो क्रेडिट है 100%, लेट मी रिपीट इट अगेन, गोज टू प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ। क्योंकि मैंने जिस तरह कहा था कि तमाम स्टेक होल्डर्स आप उठा लेना, रेंजर्स क्या मौजूद नहीं थी, फौज मौजूद नहीं थी, क्या पीपल्स पार्टी नहीं मौजूद थी, क्या एमक्यूएम मौजूद नहीं थी, तमाम स्टेक होल्डर्स मौजूद थे। तो एक नया एलिमेंट क्या आया था? नया एलिमेंट ये आया था जून 2013 में मियां नवाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर बने थे। माशाल्लाह मीडिया वो उसका भी क्रेडिट उनको देता है कि जैसे अल्लामा इकबाल ने ख्वाब देखा था ना पाकिस्तान का, किसी राहील शरीफ ने ख्वाब देखा था कि कराची को ठीक करना है। राहील शरीफ को अब उनको एक ऐसा लार्जर देन लाइफ बना दिया कि जब वो ज़मीन ले रहे हैं जो कि उनका हक बनता है तो वो कह रहे हैं ये राहील शरीफ ले रहे हैं। भाई राहील शरीफ एक नॉर्मल एक जनरल थे जैसे बाकी जनरल्स थे और उनका हक बनता है, या उन्होंने वो जो जॉब ली है उस पर सब हैरान हो गए कि जी पैसों की खातिर ले रहे हैं, इज़ अ नॉर्मल पर। इसके एक एक जुमले को पहचानने की ज़रूरत है, एक एक जुमले को याद रखने की ज़रूरत है। जो जनाब मोहम्मद ज़ुबैर ने आज कहा, जैसा कि मैंने इस प्रोग्राम की इब्तदाइया में कहा, ये सिर्फ इब्तदा हुई है। आगे चल के इस हवाले से चीज़ें ज़्यादा तफसील से सामने आएंगी। ख्याल ये है हुकूमत के लोगों का, गो कि इसका बरमला इजहार नहीं किया जाता, अब से पहले नहीं किया गया, कि दरअसल जनरल राहील शरीफ ने अपने 3 साला दौर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ में अपनी तवज्जो का मरकज़ अपनी ज़ाती तशहीर को रखा है और इसके लिए बाकायदा तौर पे उन्होंने फ़ौज के इदारे को इस्तेमाल किया है। कहें ना कहें लेकिन हुकूमत के बड़े बड़े ये बात बबांगे दोहल अपने अंदरूनी हल्कों में अपने अंदर ये बात करते हैं और अब उनके इस इमेज को बाकायदा चैलेंज किया जा रहा है। जैसे कि मिसाल के तौर पे जनाब मोहम्मद ज़ुबैर ने कहा कि अगर वो ज़मीन लेते हैं, ये ज़मीन का मामला क्या है, इसकी तशहीर हो चुकी है, देखना यह है कि आगे चल के क्या इस पे कोई डेवलपमेंट होता है। मिसाल के तौर पे मोहम्मद ज़ुबैर ने यह कहा कि अगर उन्होंने सऊदी अरेबिया में ये कमांड कबूल कर ली है, ये महज जुमला नहीं है, इसके पीछे पूरी कहानी है, क्योंकि हम इंतहाई जिम्मेदारी से कह सकते हैं कि हुकूमती हलकों को इस हवाले से ये ख्याल है कि दरअसल जो हुकूमत पाकिस्तान ने इब्तिदाई रद्द अमल दिया था सऊदी अरब की दरख्वास्त के हवाले से, सऊदी अरब के यमन के मामले के हवाले से, और फिर उसके रद्द अमल में जो
سیاسی قوتوں نے اور پاکستان کی پارلیمنٹ نے اس حوالے سے گفتگو کی تھی، اور جو اس کے نتیجے میں جو عرب مملکتیں پاکستان سے ناراض ہو گئی تھی، وہ دراصل خود اس کی وجہ کیا تھی، اس کی وجہ کیا شخصیت تھی، حکومت والے کھل کے ابھی اس کا نام نہیں لے رہے، لیکن کیا وہ نہیں لیں گے یہ ہم یقین سے نہیں کہہ سکتے، مگر ہم یہ ضرور کہہ سکتے ہیں کہ یہ ابتدا ہوئی ہے، ابھی کہانی شروع ہوئی ہے۔ اس طرح کے بہت سے معاملات ہیں جو کہ سامنے آ سکتے ہیں، ہمارے خیال میں سامنے آئیں گے، کسی بھی انداز سے سامنے آئے، کیونکہ یہ اس دور میں بھی سامنے آئے جب جنرل راحیل شریف چیف آف آرمی سٹاف تھے، ان کا نام لے کے بھی یہ بات سامنے آئی، لیکن حکومت نے مٹی پانے کی پالیسی رکھی تھی۔ آئندہ یہ پالیسی شاید رہے گی نہیں، اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ آج ابتدا ہو گئی ہے۔ اس قسم کے کئی بہت اہم معاملات ہیں جو کہ سامنے آئیں گے، اور جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ اس کی بازگشت کھل کے خود ان کے دور چیف آف آرمی سٹاف میں سنائی دی گئی، حکومت کے انتہائی اعتماد والے شخصیات کے ساتھ سنائی دی گئی اور بھرپور انداز میں سنائی دی گئی۔ کچھ آڈیو کیسٹس پرائم منسٹر صاحب کو ملی جو شاید آئی بی نے ٹیپ کی تھیں، اس میں اوپنلی یعنی کہ کانسپریسیز کی باتیں تھیں، اس میں کہ کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، پرائم منسٹر ہاؤس کیسے، میں نے خود تو نہیں سنی، لیکن جو ہمیں پتہ لگا اسی طرح کی باتیں تھیں۔ یہ 12 اکتوبر 1999 کو جو کچھ ہوا اسی طرح سے ملتا جلتا تھا، لیکن وہ مطلب کہ ہر روز عید کا دن نہیں ہوتا۔ اور میں پورے یقین سے آپ سے کہہ سکتا ہوں کہ یہ صرف ٹپ آف دی آئس برگ ہے جو مشاہد اللہ صاحب بات کر رہے ہیں۔ سچ، غلط، جھوٹ یا کچھ بھی اس کے بارے میں ہم کوئی فیصلہ نہیں دے سکتے، لیکن یہ سوچ ہے، حکومتی حلقوں میں ہے، امبیڈڈ سوچ ہے، اور بہت ہی یہ کلیدی سوچ ہے جو کہ جس کا اظہار آج مختصر انداز میں ہوا ہے۔ اسی طرح کی بات اس سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کے ممتاز سینئر رہنما جناب جاوید ہاشمی کر چکے ہیں، گو کہ اس معاملے کی ابھی تک کوئی حکومتی تحقیقات نہیں ہوئی ہے، اس حوالے سے کوئی کمیشن قائم نہیں ہوا ہے، آئندہ بھی نہیں ہوگا، یہ ہم یقین سے نہیں کہہ سکتے، مگر جیسا کہ میں نے عرض کیا ابھی کہانی شروع ہوئی ہے۔ مشاہد اللہ صاحب کی بات آپ نے سنی ہے، اب جاوید ہاشمی صاحب کی بات سن لیجیے۔ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس سے یہ ایک ان کا انڈرسٹینڈنگ تھی، انہوں نے جنرل طارق ان سب نے اسی دن ڈیزالو کرنا تھا۔ یہ باتیں ہمیں عمران خان بتا چکے تھے۔ آپ عمران خان صاحب کو میرے سامنے بٹھائیں، وہ مانیں گے، کیوں انہوں نے ہمیں کہا کہ جوڈیشل مارشل لا 90 دن کا لگے گا اور وہ آ کے الیکشن کرا دیں گے اور ہماری پارٹی برسر اقتدار آ جائے گی۔ اب ہم آتے ہیں اپنے دوسرے موضوع پر جس کا کہ تعلق سندھ سے ہے۔